अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। तो अब जैसा कि आप लोग अगर थोड़ा सा टाइम दे रहे हो तो आप लोगों को पता होगा कि आजकल मैंने व्लॉगिंग दोबारा स्टार्ट कर दी है। मैंने एक दो व्लॉग्स भी बना लिए हैं। तो ना अब पहले पिछले दिनों पता नहीं क्यों मेरा ख़ुद भी दिल नहीं करता था, बिल्कुल दिल उठ गया था व्लॉगिंग से। तो अब वैसे मेरे पास कुछ क्लिप्स पड़े थे। अभी हम लोग लास्ट मीठी ईद के बाद ना हम लोग गए थे, हमारा ट्रिप था नॉर्दर्न, तो कुछ मेरे पास वीडियोस थी। तो मैंने सोचा कि छोटा मोटा कोई एक आधा क्लिप पड़ा है तो वही लगा देती हूँ, ताकि आप लोगों को थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाए कि हम लोगों ने क्या कुछ किया। मगर ज़्यादा मेरे पास कुछ भी नहीं है, बस ये छोटे मोटे से क्लिप्स हैं, आप लोग देख लो, एंजॉय कर लो अगर कर सकते हो तो। यहाँ पे म्यूज़िक मैंने सॉन्ग्स का इसलिए बंद किया हुआ है क्योंकि मेरी लास्ट वीडियो पर भी कॉपीराइट क्लेम आ गया था। यूट्यूब पर म्यूज़िक पोस्ट करना अलाउ नहीं है किसी भी वीडियो में। तो यहाँ पर बस हम लोग निकल गए थे और ये मोटरवे आ गया था इस्लामाबाद। हम रात को तकरीबन निकले थे 11-12 बजे और उसके बाद सुबह सुबह हम मरी पहुँच गए थे। सुबह सुबह नहीं, 9-10 बजे हम लोग मरी पहुँच गए थे। तो गए कौन थे, हम पप्पा के साथ गए थे। पप्पा, मम्मा, मैं और छोटे 2 भाई और 2 भाभियाँ और उनके दोनों बच्चे और मोहम्मद अली, जो मोहम्मद अली के साथ हैं इब्राहिम और उस्मान, वो दोनों गए थे। तो उसके बाद हम लोग यहाँ पर जी मरी आ गए थे। हम लोग रात को निकले, ये रास्ते की वीडियो मैंने लगा दी थी। और ये हम मरी पहुँच गए थे, ये जीपीओ रोड पर हम लोग। फिर आते ही हम लोग सो गए थे, तकरीबन 10 बजे आए थे तो हम लोग सो गए थे। फ्लैट मेरे पापा के फ्रेंड का ही था। उसके बाद हुआ ये कि हम लोग उठे तकरीबन 3-4 बजे। उठ के हम लोग नहाए धोए, फ्रेश हुए, तैयार हुए और यहाँ पर हम लोग माल रोड आ गए थे। और यहाँ पर हमने कहा जी थोड़ी सी शॉपिंग वगैरह करते हैं। तो यहाँ पर हम ज्वेलरी देख रहे थे। मैंने भी जो चीज़ें ली इस व्लॉग में तो नहीं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मैं आपको व्लॉग्स में दिखा दूँगी मैंने वहाँ से क्या लिया था, मोहम्मद अली के लिए क्या लिया था। और भाभियों ने शॉपिंग की थी, उनकी तो खैर उनके पास होगी, मेरे पास जो चीज़ पता लग जैसी मेरे सामने आ गई तो मैं बता दूँगी। उसके बाद हम लोग जी चले गए थे यहाँ KFC माल रोड पर। हम लोगों ने वहाँ पर मेरा ख्याल कढ़ाइयाँ वगैरह तो हम लोगों ने ज़्यादा कुछ नहीं खाई, नाश्ता हम लोग घर ही करते थे। उसके बाद KFC से हम लोग कुछ ना कुछ खा लेते थे और यहाँ पर मोहम्मद अली इंजॉय कर रहे थे। और एक दिन की लुक कुछ ऐसी थी मेरी, मैंने बिल्कुल भी कुछ रिकॉर्ड नहीं किया, मतलब यही छोटे मोटे क्लिप्स भी बस इस हद तक रिकॉर्ड हुए थे कि स्टेटस या स्नैपचैट की स्ट्रीक। उसके अलावा मैंने व्लॉगिंग का तो 1% भी इरादा नहीं किया था, वरना मैं प्रॉपर व्लॉगिंग करती, प्रॉपर बनाती एक एक चीज़ का व्लॉग। मगर कुछ भी ख़ास नहीं था मेरे पास। तो मेरे पास जो अपनी मेमोरीज़ पड़ी थी उनको ही मैंने एक क्रॉप रोटेट कर मैंने कहा यही आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। चलो आप लोगों को भी थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा कि कैसा रहा हमारा ट्रिप वगैरह। उसके बाद जी हम यहाँ पर टॉय शॉप पर आ गए थे बच्चों के लिए कोई छोटे मोटे से टॉयज़ वगैरह लेने। मैंने मोहम्मद अली के लिए ज़्यादा नहीं लिए थे, मगर 3-4 छोटी मोटी चीज़ें ली थी, बॉल्स वगैरह, गाड़ी, ऐसे कुछ चीज़ें ही ली थी क्योंकि मोहम्मद अली के पास ऑलरेडी इतने टॉयज़ थे। यहाँ पर डॉलर शॉप भी थी। और उसके अलावा मैंने एक आधा गिफ्ट लिया था किसी के लिए और घर के लिए कुछ ली थी थोड़ी बहुत चीज़ें, सीनरीज़ वगैरह, और ज़्यादा कुछ नहीं लिया था। उसके बाद जैसे मैंने बताया फ्लैट मेरे पापा के फ्रेंड का ही था, तो यहाँ पर नाश्ता हम लोग खुद बनाते थे। अच्छा हुआ ये कि हम लोगों का प्लान अचानक से बना, हम लोगों ने शिफ्टिंग की, मतलब मैंने अब्दुल वहाब हम लोगों ने शिफ्टिंग की और यहाँ से ना अचानक से 1 या 2 दिन बाद मेरे पापा भाभियों को लेकर जा रहे थे। तो जी उन्होंने मुझे ऐसे ही कहा कि भाई आप भी चलो, तो मैंने कहा ठीक है। बस मैंने 1 घंटे में पैकिंग की और हम लोग चले गए ना। तो ये तो होटल से ऊपर मोहम्मद अली चढ़ रहे थे, हमारा होटल था थोड़ा सा नीचे माल रोड पर ही था, मतलब वो जो एक और रोड जाता है वहाँ पर। अच्छा, तो फिर सर्दियों के कपड़े तो एक भी नहीं लेकर गई थी मैं मोहम्मद अली की, एक सिंगल शर्ट भी नहीं, सारी हाफ़ स्लीव्स या ब्लेंडेड में, कोई स्वेटर नहीं, कोई सॉक्स नहीं, कुछ भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर इतनी शदीद गर्मी थी उन दिनों में। वहाँ जाकर फिर हम लोगों ने शॉपिंग की, सारे बच्चों के कपड़े लिए, सब कुछ हमने वहीं से जाके लिया, सॉक्स ये वो, हम लोगों ने ख़ुद तो गुजारा कर लिया लॉन के कपड़ों में, मगर वहाँ जाकर फिर हम लोगों ने सारी शॉपिंग की थी। उसके बाद देखें रात का टाइम ये होता था, दिन रात ये सीन होता था। ये हमारे होटल के बाहर का है व्यू, तो ऐसे फॉग होती थी और शदीद ये होटल से ही थोड़ा सा व्यू ले रही थी मैं। ये मतलब काफ़ी पुरसकून और बहुत अच्छा ट्रिप था। बट ये है कि बच्चों को बहुत ज़्यादा फ्लू हो गए थे, तबीयत बच्चों की ख़राब हो गई थी, इस वजह से ना मतलब एंजॉय तो हम लोगों ने बहुत ज़्यादा किया, मगर ये होता था कि मतलब बच्चे वो कर रहे हैं, मतलब बच्चों की वजह से तंग होते थे, उनको दवाइयाँ दो, ये करो वो करो, उनको पैक करो, कहीं भी जाना है। और यहाँ पर मेरे पापा पूरी एक लेस की वो लेके गए थे, मतलब पूरा बॉक्स जो होता है,
اور پپا نے تقریباً اتنی ساری یہ سارے جہاں پپا کو بندر دکھتے تھے وہاں اٹھا کے ان کو پیکٹس دینا، اور ان کو کھلانے کے لیے نکالتے تھے، وہ پورا پیکٹ ہی چھین کر بھاگ جاتے تھے. مطلب پپا تو خیر فل انجوائے کیا، ہم سب نے بھی بہت انجوائے کیا. بس مجھے تھوڑا سا ایک وامٹ کا مسئلہ ہے، مجھے زیادہ لانگ ڈرائیو پر ہو جاتی ہے تھوڑی وامٹ والی مسئلہ. مطلب زیادہ دیر گاڑی میں بیٹھے بیٹھے تو مجھے وامٹ آنے لگ ہی جاتی ہے، اسی لیے بس میں تھوڑا سفر میں ایسے بھی انجوائے نہیں کر پاتی. اور دوسرا محمد علی، اب آگے یہ تھا مما اور چھوٹا بھائی اور پپا ہوتے تھے، ٹھیک ہے. وہ بھی چھوٹا بھائی بھی اچھا خاصا بڑا ہے تو مما بھی اس کے ساتھ آگے تنگی ہوتی تھیں، اور پیچھے ہوتے تھے ہم تین، مطلب میں اور میری دونوں بھابھیاں، محمد علی اور محمد علی جتنے دو اور بچے عثمان اور ابراہیم. تو مطلب ہمیں تنگی تو ہوتی تھی، تنگ ہو کے بیٹھتے تھے. پھر یہ ہے کہ جب ہم نے لانگ زیادہ مطلب سفر پر جانا ہوتا تھا جیسے بڑے بڑے، تو پھر ہم ایسا کرتے تھے کہ بچوں کو جیسے زمین پہ ڈال دیا دونوں پاؤں میں، اور اس کے بعد ایک کے لیے جھولا باندھ لیتے تھے. اس کے بعد پپا نے ہمارے سارے شوق پورے کروائے، وہاں پہ ایگلز کے ساتھ پکچرز، اور وہ بندروں کے ساتھ کہہ رہی ہوں ہارس رائڈنگ کروائی، چیئر لفٹ کیے. وہ چیئر لفٹ پر بھی گئے تھے مگر اتفاق سے وہ بند تھی اس لیے ہم لوگ لے نہیں سکے. اس کے بعد یہ دیکھیں محمد علی کے لیے کیپس یہ وہ سب کچھ دوبارہ لینا پڑا کیونکہ اسے پیک کرنا تھا، اسے ہی نہیں سارے بچوں کو. اس کے بعد یہاں پر بہت پیاری پیاری ویوز تھے، ایسے فل سینری ویوز جو ہوتے ہیں، بہت پیارا ویو تھا ہر جگہ جگہ کا نا. تو یہ تھا کہ مینٹلی انسان بالکل فریش ہو جاتا ہے، کیونکہ اصل میں ہوا یہ کہ میں پہلے ہی آلریڈی بہت زیادہ اسٹریسفل ہوئی تھی، کیونکہ اچانک سے شفٹنگز یہ وہ، مطلب وہ ساری چیزیں تو خیر آہستہ آہستہ شیئر کروں گی ہی، مگر وہی نا کہ جیسے شفٹنگ کر کر مائنڈ ویسی ہو رہا تھا. تو مجھے عبدالوہاب نے بھی کہا کہ آپ بھی چلی جاؤ، آپ نے جانا ہے تو، اور پپا وغیرہ نے بھی کہا تو کہ بھائی چلو. تو پھر میں چلی گئی تھی. میں نے کہا باقی دنیا کے کام ہوتے رہیں گے، کیونکہ ابھی پراپر شفٹنگ بھی نہیں ہوئی تھی. اسی دن ہی تو ہم نے شفٹنگ کی تھی، شاید 2-3 دن سے شفٹنگ ہو رہی تھی. ابھی سامان سیٹ کچھ بھی نہیں ہوا تھا، بس بیڈ وغیرہ روم سیٹ ہی ہوا تھا ہلکا پھلکا. میں نے کہا ٹھیک ہے بعد میں آ کے ہوگا جو بھی ہوگا، چلے جاؤ بس. اس کے بعد جی ہم وہاں سے مری وغیرہ سے ہو کر یہاں فیصل مسجد آ گئے تھے. اس کے بعد ہم مطلب فیصل مسجد آ گئے تھے، ہم نے مری تقریباً 5 دن لگائے تھے، پتہ نہیں پورے ویک کا ٹرپ تھا. ہاں 5 دن ہم لوگ مری رکے، اور یہاں پر نا یہ فیصل مسجد میں یہ بیٹھی تھی ٹپے. بچپن میں بھی ایسے بنواتے تھے مگر بچپن میں کچھ ہوا نہیں، اور یہ لگوانے سے میرے ہاتھ اتنے بری طرح جل گئے تھے کہ اب تک نشان ہے فل جل چکے ہیں، مطلب بالکل پرماننٹ ٹپا لگ گیا. اس کے بعد جی ہم اسلام آباد میں تقریباً کتنا گھومے تھے ہم لوگ، دوپہر میں پہنچے تھے اسلام آباد تقریباً، اور رات کو 1-2 بجے تک ہم اسلام آباد رہے تھے. یہاں پہ ہم لوگوں نے سیور فوڈ لیا، اس کے بعد ہم KFC چلے گئے تھے، اور یہاں پہ سینٹورس مال آ گئے تھے. یہاں سے ہم لوگوں نے دیکھا سب کچھ، سینٹورس میں ہی گھومے پھرے، اور جس نے جو شاپنگ کرنی تھی وہ کر لی تھی. میں نے تو کچھ بھی نہیں لیا تھا یہاں سے بھی. اور یہاں پر نا یہ ٹرکی سے آئے ہوئے تھے، اور اتنے کیوٹ تھا یہ بچہ بہت. اس کے بعد ہم یہاں سے نکلے فیصل آباد کے لیے. جب ہم موٹر وے چڑھے یہاں پر ہم نے لیا آئس کریم کھائی. اس کے بعد جی ہم آ گئے تھے نانی کے گھر اپنی، میری نانوں کا گھر ہے اسلام آباد. نانی اماں تو نہیں ہے، نانا ابو ماموں وغیرہ سب ہیں. تو بس یہاں پر بہت انجوائے کیا ہم. یہاں پر رکے تقریباً شاید 2 دن. یہاں پر میری ایک خالہ کا گھر بھی ہے، ہم وہاں بھی گئے تھے. اس کے بعد یہاں پر گھومے پھرے، بازار گئے، یہاں سے ہم لوگوں نے کافی شاپنگز کی. کچھ بھی میں ریکارڈ نہیں کیا. اور اس کے بعد یہ ماموں پان لے کر آئے تھے میرے لیے. میں نے کہا چلو ایک کلپ لگا کے تھوڑی سی فیصل آباد کی باتیں بتا دوں گی. مطلب یہاں پہ گھومے پھرے، یہاں پر بازار ہیں. میری مما کا مطلب سب کچھ ہی یہاں پہ گزرا، تو مما یہاں آتی ہیں بازار لازمی جاتی ہیں کچھ نہ کچھ لینا، اور ایسے کھانا پینا کیا کافی. بہت اچھا ٹائم گزرا. اس کے بعد یہ بریسلیٹس میری کزن نے بنا کے دیے تھے میرے لیے بھی، علی کے لیے بھی. تو یہاں پر یہ وہ بنا رہی تھی، مطلب میری خالہ کا گھر بھی ہے ایک وہاں پہ، تو یہ میری خالہ کی بیٹی تھی. یہ بریسلیٹس اس نے بنا کے دی. یہاں پر ہم لوگوں نے کھانا وغیرہ کھایا. اس کے بعد ہم نکل گئے ملتان کے لیے، اور ہم بس ملتان آئے. ان لوگوں نے مجھے لیا تھا گھر سے، مطلب مجھے وہیں سے پک کیا تھا نا میرے گھر سے، اور اس کے بعد میں یہاں گھر آئی. اور اس کے بعد بس پھر میں گھر چلی گئی تھی، کیونکہ ہم لوگوں نے شفٹنگ کی تھی تو سامان وغیرہ سیٹ کرنا تھا. تو اس لیے میں نے کہا کہ اب بس گھر جاتی ہوں. تو امید ہے آپ کو آج کا ویلوگ اچھا لگا ہوگا. اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب